सआदत है, नेक बख्ती है कि अभी आपने हज़रत की ज़बानी सुना कि जब तक वो दुनिया में रहें तब भी मुअज़्ज़म हैं और दुनिया से जाने के बाद में भी मुअज़्ज़म व मुहतरम हैं और उनके घर वालों को भी उसका फ़ायदा पहुँचेगा। और जो जो उनके मुताल्लिक़ीन हैं, जिन लोगों ने मदद की है, ताउन किया है, उनकी तालीम को आसान करने के लिए उन्हें पढ़ाने और लिखाने में जो भी मदद की है, वो मुंतज़िम की हैसियत से की हो या अपना माल खर्च करके की हो, उन सब के लिए सआदत की बात है। अल्लाह ने फरमाया तआवनु अलल बिर्रि वत्तक़वा वला तआवनु अलल इस्मि वल उद्वान। नेक कामों में एक दूसरे की मदद करो, बुराई के कामों में, अल्लाह की नाफरमानी के कामों में मदद मत करो। तो कुरान की तालीम आम करना, उसे हासिल करना, लोगों को कुरान की तालीम देना, ये सब नेक काम है। तो लिहाजा इसमें जो भी मुआविन होगा, वो मुदर्रिस हो, मुंतज़िम हो, मुहतमिम हो या वो आवाम हो जो मदरसों को मजबूत करते हैं अपने अतियात से, वो सब इस मुबारकबाद के लायक हैं। उन सब के लिए सआदत की बात है कि जो उन्होंने कोशिशें की हैं, उनकी कोशिशें रायगा नहीं गई हैं, बल्कि उनकी कोशिशों का ये नतीजा है कि 2 बच्चे उन लोगों ने अपने कुरान की हिफ्ज़ की तकमील कर ली है और हाफिज़ कुरान होना ये बड़ी सआदत की बात है। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है लौ अंज़लना हाज़ल कुरान अला जबल, अगर इस कुरान को हम किसी भी पहाड़ पर नाज़िल करते, ला रअयतहु, तो ये महबूब आप जरूर देखते, खाशिअन मुतसद्दिअन मिन खशियतिल्लाह, अल्लाह की खशियत से वो पहाड़ क्या होता, तुम उसे झुका हुआ देखते और रेजा रेजा देखते। यानी कुरान के बार को वो पहाड़ संभाल नहीं सकता। ये सरकार का करम है, सरकार का एहसान है, सरकार की इनायत है कि सरकार ने इस बार को खुद संभाला है। वरना ये जो हुफ़ाज हम देख रहे हैं, इनके सीनों में कुरान उतर नहीं पाता। इसके बार को और कोई संभाल नहीं सकता था। आप देखें कुरान में क्या, अला जबल, किसी भी पहाड़ पर अगर इस कुरान को नाज़िल कर दिया जाता तो इस कुरान की के बार से वो पहाड़ रेजा रेजा हो जाता। कोई पहाड़ इस बार को संभाल नहीं सकता था, लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बार को संभाला है और संभाल कर अपनी उम्मत को ये इनायत फरमाया है। सरकार ही का करम और आप ही की इनायत है जो आज आपकी उम्मत में ये हाफिज़ कुरान आपको नजर आ रही है। जहाँ अज़मत कुरान इससे मालूम होती है, वहीं इसी आयत से अज़मत मुस्तफ़ा भी मालूम होती है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि सरकार को अल्लाह तबारक व तआला ने इतनी सलाहियत, इतनी ताकत और पावर अता फरमाई है कि दुनिया के किसी पहाड़ में इतनी ताकत और सलाहियत नहीं है। बज़ाहिर ऐसा मालूम होता है कि इंसान पत्थर के सामने कुव्वत के एतबार से कमजोर है, लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताकत का ये आलम है कि दुनिया का कोई पहाड़ जिस बार को नहीं संभाल सकता था, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस बार को संभाला। सरकार ने फरमाया अद्दिबू औलादकुम सलासा खिसाल, कि माँ बाप को सरकार ने हुक्म दिया है कि तुम अपनी औलाद को 3 खसलतें उन्हें सिखाओ, 3 आदतें उन्हें सिखाओ। हुब्बु नबीय्यिकुम, अपने नबी की मोहब्बत सिखाओ, और अपने नबी के घर वालों की मोहब्बत उन्हें सिखाओ, और उन्हें कुरान की तालीम दो। ये हुक्म अल्लाह तबारक व तआला ने सरकार ने माँ बाप को दिया है कि तुम अपनी औलाद को अपने नबी की मोहब्बत सिखाओ और अपने नबी के घर वालों की मोहब्बत सिखाओ और कुरान की तालीम दो। इसकी तरतीब पर आप गौर करेंगे तो आपको ये महसूस होगा कि सरकार सबसे पहले क्या बता रहे हैं कि अपने नबी की मोहब्बत सिखाओ, क्योंकि अगर नबी की मोहब्बत नहीं है, सिर्फ तालीम है, तो किसी काम की नहीं है। वो इंसान को उस तालीम का फायदा नहीं होगा
آپ دیکھیں قرآن قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین، یقیناً تمہارے پاس نور اور روشن کتاب آئی. تو پہلے نور کا ذکر ہے، بعد میں کتاب کا ذکر ہے. نور یعنی سرکار علیہ الصلوۃ والتسلیم. کسی بھی کتاب کے مطالعے کے لیے پہلے آپ کو لائٹ کی ضرورت ہے، روشنی کی ضرورت ہے. بغیر روشنی کے آپ اس کتاب کا مطالعہ نہیں کر سکتے. تو جس طرح بغیر روشنی کے آپ کتاب کو نہیں دیکھ سکتے، اس کتاب کا آپ کو فائدہ نہیں ہو سکتا، آپ اس سے فائدہ حاصل نہیں کر سکتے، تو اسی طرح بغیر نبی کی محبت اور عظمت کے، بغیر انہیں مانے اور جانے، ان کی عظمت دل میں بغیر رکھے آپ قرآن سے کوئی فائدہ حاصل نہیں. سب سے پہلے اپنے نبی کی محبت سکھاؤ، اپنے نبی کے گھر والوں کی محبت سکھاؤ، صحابہ کی محبت سکھاؤ اور انہیں قرآن کی تعلیم دو. یہ مدرسے تینوں کاموں کو انجام دے رہے ہیں. یہ آپ کی کتنی بڑی مدد کر رہے ہیں کہ آپ نے اپنے بچے انہیں حوالے کیے. تو یہ علماء، یہ منتظمین، یہ مدرسوں کے ذمہ داران، یہ آپ کے بچوں کو نبی کا غلام بھی بنا رہے ہیں، اہل بیت نظام کا غلام بھی بنا رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ انہیں قرآن کی تعلیم بھی دے رہے ہیں. یہ آپ کی مدد اس صورت میں کر رہے ہیں کہ یہ آپ کی جو ذمہ داری تھی اس ذمہ داری کو یہ نبھا رہے ہیں. تو ہمیں یہ چاہیے کہ یہ کام جو سرکار نے ہمیں یہ ذمہ داری دی ہے، یہ کام ہوتا رہے اور بڑے پیمانے پر یہ کام ہو. اس کے لیے ہمیں مدرسے والوں کو مضبوط کرنا چاہیے. یہ مدرسے چھوٹی موٹی چیز نہیں ہے. جہاں سے مدرسے رخصت ہو گئے وہاں سے دین رخصت ہو گئے. جہاں مدرسے قائم رہے اور مدرسوں سے مراد وہاں تعلیم ہوتی رہی اچھے پیمانے پر، وہاں پر دین برقرار رہا ہے. آپ دیکھیں بخارا میں دوسری جگہوں پر جہاں اولیاء کرام تعلیم حاصل کرتے تھے، جب وہاں سے مدرسے ختم کر دیے گئے تو نماز جنازہ پڑھانے والا کوئی نظر نہیں آتا تھا. آج آپ کے مدرسے زیادہ ٹارگیٹ ہیں مسجدوں سے. وہ جانتے ہیں کہ مسجدیں آباد مدرسوں سے ہی ہوتی ہیں. جڑ کاٹ دی جائے، تو جب جڑ کاٹ جائے گی تو شاخیں تو خود سوکھ جائیں گی. تو ان مدرسوں کو مضبوط کیا جائے، ان کا تعلیمی انتظام و انصرام سب سے بہترین کیا جائے، کیونکہ یہ مدرسے ہمیں کیا ہے اچھا انسان بھی بناتے ہیں. کیونکہ اچھا انسان وہی ہو سکتا ہے جو اپنے انجام کے بارے میں فکر مند ہو. اور اسلام ہی ایک ایسا مذہب ہے جو مرنے کے بعد کی بھی انسان کو یاد دلاتا ہے کہ یہ زندگی ایسی نہیں ہے کہ تم دنیا میں آئے اور پھر یہاں کھائے پیے اور مر جاؤ گے، ختم ہو جاؤ گے. نہیں، بلکہ مرنے کے بعد ایک دوسری زندگی شروع ہوتی ہے جو وہی زندگی اصل ہے، بلکہ اس زندگی کو بہتر کرنے کے لیے تمہیں زندگی دی گئی ہے. تو جب آپ کو فکر ہوگی کہ اچھے اور برے جو بھی میں کروں گا مجھے اس کا حساب و کتاب دینا ہے، اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہے، وہی برائیوں سے بچ سکتا ہے، ورنہ انسان برائی سے نہیں بچ سکتا. تو ایک اچھا مسلمان ہی ایک اچھا انسان ہو سکتا ہے. جو نبی کا وفادار اور غلام ہوگا وہ سب کے حق میں بہتر اور سب کے حق میں نفع بخش ہوگا، فائدے مند ہوگا. تو یہ مدرسے، ان کی اہمیت بہت زیادہ ہے، لہذا انہیں ہمیں ترقی دینی چاہیے. جو وقت کے تقاضے ہیں، جو آج حالات ہم سے تقاضا کر رہے ہیں، ان تقاضوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمیں مدرسوں میں پلان تیار کرنا چاہیے جس سے ہماری قوم کے اکثر بچے مدرسے میں آ سکیں اور مدرسے کے فیضان سے مستفید ہو سکیں. السلام علیکم.